अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करूँगा जिसको हम विंटर डिप्रेशन, विंटर ब्लूज़ या सीजनल अफेक्टिव डिसऑर्डर कह देते हैं। और कनाडा जैसे मुल्क में जो ऑफ कोर्स नॉर्दर्न क्लाइमेट के अंदर जो एग्जिस्ट करता है, यहाँ पर ये जो विंटर डिप्रेशन होते हैं, आप कह सकते हैं कि इट इज़ ऑलमोस्ट अ नॉर्म फॉर मेजॉरिटी ऑफ द पीपल। तो इसमें जो एक्यूट केसेस हैं उसमें आप कह सकते हैं कि जो कैनेडियन मेंटल हेल्थ एसोसिएशन है उनके स्टेटिस्टिक्स के मुताबिक जो दादोशुमार है, वो ये कहते हैं कि जी कनाडा में औसतन कोई 30 से 40 लाख लोग सालाना ये इस विंटर ब्लूज़ का या डिप्रेशन का शिकार होते हैं, और उनमें ख़वातीन की तादाद ज़्यादा होती है और जो यंग एडल्ट्स हैं उनकी तादाद ज़्यादा होती है। और उसके पीछे ऑफ कोर्स मल्टीपल रीज़न है जो भी आपके साथ मैं डिस्कस करूँगा। लेकिन एज ए न्यू इमिग्रेंट जब आप कनाडा में लैंड करेंगे तो तैयार हैं कि शुरू की जो 2-3 सर्दियाँ होंगी और फॉल सीज़न होगा वो आपके लिए काफ़ी एनॉइंग हो सकता है। ख़ास तौर पे अगर आप की नेचर इस तरह की कि बहुत ज़्यादा आउटडोर एक्टिविटीज़ पे यकीन नहीं रखते और अपने आप को घर में या कमरे में कन्फाइन रखते हैं, तो फिर आपको ये जो डिसऑर्डर है या जिसको विंटर ब्लूज़ कह रहे हैं या हम डिप्रेशन कह रहे हैं, उसका आप ज़्यादा शिकार हो सकते हैं। तो लिहाजा इस वीडियो को गौर से सुने, आपको पता हो कि जनाब ये डिसऑर्डर या ये प्रॉब्लम क्यों राइज़ होती है और इसको आप किस हद तक इसका सद्देबाब कर सकते हैं। तो जनाब अब हम बात करते हैं सिम्टम्स की कि जो विंटर डिप्रेशन है या इनको विंटर ब्लूज़ कहते हैं, इसके सिम्टम्स क्या हैं। इसके सिम्टम्स जनाब जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हम नोटिस करते हैं वो ये है कि हमारा जो स्लीप पैटर्न है उसके अंदर चेंजेस आ जाती हैं। आप ज़्यादा ड्राउजी फील करते हैं, आपको सर्दियों में ज़्यादा नींद आती है, ठीक है जनाब। इसके अलावा फिर आप देखते हैं कि जो आपका खाने का पैटर्न है, एपिटाइट जिसको हम कहते हैं, वो भी चेंज हो जाता है। हमें भूख ज़्यादा लगती है, स्पेशली जो कार्बोहाइड्रेट्स रिलेटेड आइटम्स हैं या जंक फूड वो खाने को दिल करता है, हम वेट गेन कर लेते हैं। और इसके अलावा कुछ लोग थके थके महसूस करते हैं सर्दियों में, ये भी प्रॉब्लम होती है। और कुछ लोगों को मेमोरी लॉस या वो फोकस नहीं कर पाते चीज़ों के ऊपर। तो अगर आप देखें ओवरऑल यानी विंटर डिप्रेशन की वजह से हमारी पर्सनैलिटी में बड़ा ठीक ठाक नेगेटिव इफ़ेक्ट हो जाता है। और अब ज़ाहिर बताए ये एक क्योंकि सीरियस कंसर्न हो सकता है कई लोगों के लिए। तो इसमें एक सवाल जो रिलेटेड हमारे जहन में आता है वो ये कि जनाब ये सब कुछ क्यों होता है। उसका जनाब जो बुनियादी वजह है, हमें साइंटिस्ट डिफरेंट थ्योरीज पेश करते हैं कि बुनियादी तौर पे जो हमारा ज़ाती तजर्बा भी है एज ह्यूमन बीइंग वो ये कि सर्दियों में जिस हम बात करते हैं स्पेशली फॉल सीज़न या विंटर सीज़न में, तो यहाँ पर स्पेशली जो ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर जिस कनाडा जैसे मुल्क की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपका जो सनलाइट है या सनी डेज़ जो हैं उनमें कमी आ जाती है। तो जब बहुत ज़्यादा क्लाउडी डेज़ होंगे, सनी डेज़ कम होंगे, तो फिर हमारी जो बॉडी का क्लॉक है जिसको बायोलॉजिकल क्लॉक कहते हैं, ज़ाहिर बात है उसके अंदर डिस्ट्रप्शन आती है, चेंजेस आ जाती हैं। उससे हमारी जो ओवरऑल बॉडी के अंदर डिफरेंट केमिकल्स या जो हार्मोन्स हैं इंपॉर्टेंट, उनके अंदर भी इम्बैलेंस आ जाता है और उनकी वजह से हमारे ये फिर मूड स्विंग्स आते हैं और जो हमारे डिप्रेशन या एंग्जाइटी है उसमें इजाफा हो जाता है। तो अब जनाब क्योंकि ये जो सर्दियों का डिप्रेशन है या जिनको विंटर ब्लूज़ कहते हैं, ये तो एक रियलिटी है, ठीक है जनाब। कनाडा जैसे मुल्क के अंदर या किसी भी ऐसे मुल्क के अंदर जो कनाडा जैसे लोकेशन के अंदर है जहाँ पर ज़्यादा बात है आप क्लाउडी डेज ज़्यादा होते हैं सर्दियों में वगैरह वगैरह। अब इसका किस तरीके से इसको ओवरकम किया जा सकता है या जो इसके नेगेटिव इफ़ेक्ट्स हैं उनको किस तरह मिनिमाइज़ किया जा सकता है। इसमें जनाब एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये कि आप जो आउटडोर फिजिकल एक्टिविटी है सर्दियों में, वो कनाडा जैसे मुल्क के अंदर उसको कभी भी तर्क ना करें। मैंने यहाँ पर ये चीज़ नोट की है पिछले 8-10 साल में कि जब सर्दियाँ यहाँ पे आती हैं तो बिल्कुल जैसे लगता है वो जिन फिर गया है। बाहर आपको इक्का दुक्का लोग नज़र आते हैं, सब लोग जो उनसे प्रेफर करते हैं कि जनाब अगर शॉपिंग मॉल में जाना है तो जाहिर बात है वो भी बंद है। आपने किसी जिमनेजियम में जाना है, आपने कोई एक्सरसाइज करनी है तो वो भी साहब आप इंडोर कर रहे हैं। तो आप फिज़िकल एक्टिविटी को टोटली यानी बाय कर देते हैं। उसकी वजह से फिर आपके जो डिप्रेशन एंग्जाइटी है उसमें इजाफा हो जाता है। तो आप फिज़िकल आउटडोर एक्टिविटी को कभी उसे कहते हैं ना छोड़ें, और स्पेशली ये जब सनी डेज हैं उनसे तो पूरा फ़ायदा उठाएं। उनमें तो ज़रूर लॉन्ग वॉक पे निकलें और ताकि आपको मैक्सिमम जो सी है वो विटामिन डी भी और जो सन की रेज है वो आपकी पर्सनैलिटी के ऊपर एक पॉजिटिव इफेक्ट करें और आपके डिप्रेशन को उसकी इंटेंसिटी को कम करें। इसके अलावा जनाब एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट है वो ये कि जब एज ए न्यू इमिग्रेंट हम कई दफ़ा आते हैं तो हमारे पास इतने पैसे या वसाइल नहीं होते, तो हम जो बेसमेंट होती है उसको फिर रेंट पे ले लेते हैं। अब बेसमेंट में ज़ाहिर बात है सब कुछ वो जो सूरज की रोशनी या बाकी चीज़ें वो उस तरह नहीं आ रही होती, हर चीज़ डार्क है, ज़ाहिर बात है जिसको वो क्लास्ट्रोफोबिक किस्म की इन्वायरमेंट है वो हो जाती है। तो उसकी वजह से भी हमारे डिप्रेशन और एंग्जाइटी में इजाफा हो जाता है।
تو آپ نے اگر ممکن ہو تو آپ اگر بیسمنٹ کو نہیں تو واک ان بیسمنٹ نہیں جس کے اندر ایٹ لیسٹ ونڈوز بڑی ہوں آپ کو, یعنی جو سن ریز ہیں وہ آپ کے اندر بیسمنٹ کے اندر آ رہی ہوں اور بالکل اندھیرا یا تاریکی نہ ہو. اسی طرح اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جناب جو لکی ناف آپ کے فرینڈز ریلیٹیوز وغیرہ ہیں کینیڈا میں, تو پھر سردیوں میں تھوڑی سی ملاقات کا سلسلہ بڑھا دیں. جب آپ لوگوں سے ملتے ہیں, گپ شپ مارتے ہیں, تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کا دھیان ہٹتا ہے اور کافی حد تک آپ کی انگزائٹی اور ڈپریشن میں کمی آ جاتی ہے. اور اس میں جو ایک اور چیز ہو سکتی ہے یہ کہ کچھ لوگوں کو خدا نخواستہ بڑا ایکیوٹ قسم کا یہ ڈپریشن کا کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ فیز سے وہ گزرتے ہیں, تو اس کیس میں ڈیفینیٹلی وہ دے شوڈ سی دے ڈاکٹر, تاکہ اگر ان کو کسی میڈیکیشن پہ فار دا ٹائم بینگ جانا ہے تو وہ اس میڈیکیشن کی وجہ سے اپنا جو علاج ہے وہ شروع کر سکیں. اب اس میں جناب ایک جو ریلیٹڈ کویشچن آپ کے ذہن میں آ سکتا ہے کہ جب آپ لوگ کینیڈا امیگریٹ کرتے ہو تو کون سی ایسی پروونسز ہیں جہاں پر سنی ڈیز زیادہ ہوتے ہیں اور کون سی ایسی پروونسز ہیں جہاں پر کلاؤڈی ڈیز یا رینی ڈیز زیادہ ہوتے ہیں. تو انٹرسٹنگلی میں آپ کو بتاؤں گا کہ برٹش کولمبیا, جس کو ایک ماڈریٹ کلائمیٹ ہم کہتے ہیں, جو ایک بڑی امپورٹنٹ پروونس ہے اسے کہتے ہیں کینیڈا کی, وہاں پر سب سے زیادہ کلاؤڈی یا رینی ڈیز ہوتے ہیں. تو اگر آپ کو اس طرح کی ڈپریشن, انگزائٹیز یا ڈس آرڈرس کی کوئی پرابلم ہے یا آپ سسپیکٹ کر رہے ہو کہ آپ اس کو نہیں بیئر کر سکتے, تو مائی ریکمنڈیشن از کہ آپ برٹش کولمبیا تو قطعاً جا کر سیٹل نہ ہوں. آن دا کانٹریری پروونسز لائک جیسے میں انٹیریو کی بات کر رہا ہوں یا البرٹا وغیرہ بھی ہے, اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر آپ کو سنی ڈیز کمپیریٹیولی زیادہ ملیں گے, اور وہاں پر ڈیفینیٹلی اگرچہ ونڈ چل افیکٹ تو ہے کینیڈا میں سردیوں میں اور برف بھی پڑے گی, لیکن کم از کم آپ کی جو ڈپریشن یا انگزائٹی ہے اس کی انٹینسٹی میں کافی حد تک یا خاطر خواہ کمی آئے گی. اب اس میں جناب جو امپورٹنٹ چیز جو میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کی وہ یہی ہے کہ بنیادی طور پہ جب آپ ایز اے نیو امیگرینٹ کینیڈا لینڈ کرتے ہیں تو کیونکہ آپ ایک اکنامک اسٹرگل سے بھی گزرے ہوتے ہیں, ظاہر بات ہے, پھر بے شمار کیسز میں ہمارے فرینڈز ریلیٹیوز بھی ہمارے ساتھ نہیں ہوتے, ان کو بھی چھوڑ کے ہم اپنے ملک میں آگے ہوتے ہیں, تو ہم آلریڈی ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں, کیونکہ بار بار ظاہر بات ہے وہ اسٹرگل جو زندگی کی ہے وہ ہمیں کئی دفعہ اس طرح کے شک و شبہات میں مبتلا کرتی ہے, ہمارے موڈ سوئنگز آ جاتے ہیں, ہم تھوڑا سا نیگیٹو مائنڈڈ ہو جاتے ہیں, اور اوپر سے اس طرح کا اگر سردیوں کا ڈپریشن بھی ساتھ آ جائے تو وہ تو بڑا ملٹی پلائر افیکٹ ہو جائے گا. تو ایز این امیگرینٹ ہمیں جو سا ہے بہت اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے جو میں نے ذکر کیا کہ ہم اپنی جو ہیلدی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی ہے, اپنے اگر کوئی دوست احباب ہم نے یہاں بنائے ان کے ساتھ ملنا, گپ شپ گانا, یا اپنی کوئی ہابی ڈیولپ کر لیں آپ جو آپ کو مصروف رکھے, تاکہ آپ فارغ رہ کے صرف یہ نہ سوچتے رہیں کہ یا بادل آئے ہوئے ہیں, اندھیرا ہے ہر طرف اور میں پریشان ہوں. تو ہابیز جو سی ہوتی ہیں آپ کی, کوئی بھی اچھی ہابی آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں, ہر انسان کی کوئی نہ کوئی ہابی ہوتی ہے, تو آپ کافی حد تک اس چیز سے جو جس کو ہم ونٹر ڈپریشن کہہ رہے ہیں اس سے آپ بچ سکتے ہیں. تو اوکے جناب, اس گپ شپ میں نے آپ کے ساتھ کافی انٹرسٹنگ چیزیں جو سی ہیں کینیڈا کی سردیوں اور ڈپریشن کے حوالے سے ڈسکس کی. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو جناب ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور لائک بھی کریں. اور آپ میں سے جو لوگ اس طرح کی اور انفارمیشن ویڈیوز میں انٹرسٹڈ ہیں تو ہمارے چینل پہ اگر جائیں تو وہاں پہ آپ کو ایک پلے لسٹ ملے گی. ہم نے 100+ ویڈیوز ابھی تک اپلوڈ کر دی ہیں, اس میں آپ کو ٹریول ولاگز ہمارے ملیں گے, انفارمیشنل ویڈیوز ملیں گی, شاپنگ کے ٹپس کے حوالے سے ویڈیوز ہیں کینیڈا کے, تو بے شمار معلوماتی ویڈیوز ہم نے اپلوڈ کی ہیں. تو ہم پریٹی کانفیڈنٹ کہ اگر آپ ہماری پلے لسٹ کو ایکسپلور کریں گے تو آپ کو اپنی پسند کی کوئی نہ کوئی ویڈیو ضرور مل جائیں گی. تو جناب ان ویڈیوز کو بھی ضرور دیکھیں, ان کو شیئر کریں, لائک کریں, اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. اوکے جناب, ٹیک کیئر, خدا حافظ.